अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरजादा। अब से कोई 1.5-2 घंटे पहले प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान साहब और उनकी टीम और उसके साथ अटॉर्नी जनरल जनाब मंसूर ऐवान साहब के साथ एक कंसल्टेटिव सेशन के बाद, ये कंसल्टेटिव सेशन ऑर्डर हुआ था बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, लेकिन इस सेशन के बाद उन्होंने 8 फरवरी 2024 इलेक्शन की तारीख दे दी। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने 11 फरवरी 2024 की तारीख रखी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने ये सवाल उठाया था कि क्या आपने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ कन्फर्म कर लिया है, क्या आपने उनसे सलाह मशवरा कर लिया है, जिस पे इलेक्शन कमीशन का ये कहना था कि आइन के तहत, कानून के तहत जो अमेंडेड इलेक्शन एक्ट है, हमारा उनसे कंसल्टेशन बनता ही नहीं। जिस पे चीफ जस्टिस ने उनको बावर करवाया कि नहीं, ऐसा नहीं है, आप भी पाकिस्तानी हैं, इलेक्शन कमीशन भी पाकिस्तानी है और प्रेसिडेंट भी पाकिस्तानी है, आप जाएं उनका दरवाजा खटखटाएं और उनसे डेट ले लें। बहरहाल अब वो डेट जो है प्रेसिडेंट ने वो डेट दे दी है 8 फरवरी 2024 की। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपने ट्विटर हैंडल से, प्रेसिडेंसी की ट्विटर हैंडल से इस तारीख का ऐलान भी कर दिया है। अब एक बेसिक क्वेश्चन है, मैं चाहता हूं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें, दरमियान में ना छोड़ दें, बिकॉज आप पूरी चीज इसकी समझ नहीं सकेंगे। इस तारीख मिल जाने पे अगर आपको कोई बहुत ज्यादा शादियाने मचाता हुआ नजर आ रहा है, इसको कोई बहुत ज्यादा वेलकम करते हुए लोग आपको नजर आ रहे हैं कि चलो अच्छा हुआ, अब इलेक्शन की तारीख हो गई है, अब इलेक्शन हो जाएंगे, एक बहुत बड़ा मरहला तय पा गया, देर आया दुरुस्त आया, देर से आया सही आया, वगैरह वगैरह वगैरह, जो पाकिस्तानी कल्चर के अंदर यूरी ड्रामा ढकोसला होता है, तो उसके ऊपर दायरा लगाएं कि या तो ये बहुत बड़ा बेवकूफ है या ये बहुत बड़ा मुनाफिक है, और अपने आप को कहें कि मैं इस मुनाफिकत का, इस झूठ का और इस बेवकूफ़ी का हिस्सा नहीं बनूंगा। खुदावंद अल्लाह ताला ने मुझे दिमाग दिया है, लेफ्ट हेमिस्फेयर, राइट और लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फेयर मुझे दिए हैं, दोनों, एक लेफ्ट साइड पे एक राइट साइड पे, और ये अल्लाह ताला का मेरी जिंदगी में जो सबसे बड़ा गिफ्ट है एक इंसान की हैसियत से, अल्लाह ने मुझे दिमाग दिया है। इसीलिए कहा जाता है कि इंसान अशरफुल मखलूकात हैं, शेर से ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, हाथी से ज्यादा ताकतवर हैं और डायनासोर से ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, बिकॉज इंसान अशरफुल मखलूकात हैं। अपनी इंटेलिजेंस, अपनी जहानत, अपनी सोच समझ की सलाहियतों की तौहीन ना करें, कोई बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट नहीं होगी। एक स्क्रिप्टेड ड्रामा आपके सामने अनफोल्ड हुआ है और उस ड्रामे के मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स को मैं आपके सामने रखूंगा और फिर मैं आपको थोड़ा सा ये भी बताऊंगा कि अगर इसमें जैसे कैसे भी बुरे हालात क्यों नहीं हैं आपके, हमारे पाकिस्तानी मीडिया के, वकला के, मुल्क के, रियासत के, लेकिन कोई छोटा मोटा अगर कोई पॉजिटिव रोल आप इस सूरत हाल में प्ले कर सकते हैं तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले बहुत जरूरी है कि शादियाने ना बजाएं, इसे कोई बहुत ज्यादा वेलकम ना करें, इसको बहुत क्रिटिकली देखें कि जो चीज आपके सामने ये स्क्रिप्टेड ड्रामा इस वक्त अनफोल्ड किया गया है, इसकी हकीकत क्या है। जिन लोगों ने ये स्क्रिप्टेड ड्रामा फाइनली लिखा है, जो हमें पहले से पता था, जो मैं पहले वीलॉग्स में कह रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जरिए ये तारीख जो है दिलवाई जाएगी, तो ये स्क्रिप्टेड ड्रामे के अगराज़ो मकासद क्या थे, जो इलेक्शन की तारीख को लटकाया गया उसकी क्या वजह थी, इस सारे टाइम पीरियड में क्या चीजें हासिल कर ली गई हैं, आगे क्या ड्रामा अनफोल्ड होने वाला है। अगर आप अक्लमंदी से इसका जायजा लेंगे तो हो सकता है कि आपको मुकम्मल तौर पे बेवकूफ ना बनाया जा सके, बिकॉज अक्लमंदी बहरहाल अक्लमंदी होती है। सो विद दिस, बहुत से पॉइंट्स मेरे पास हैं, मैं एक एक करके आपको इसके सामने लेके आता हूँ। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर 2 नवंबर 2023 को, आज के दिन में, जो वहां पे एक स्क्रिप्टेड ड्रामा हुआ, अगर झूठ, मकर, फरेब, मुनाफिकत, 2 नंबरी, 10 नंबरी के कोई ऑस्कर अवार्ड होते, कोई फिल्म इसकी बन सकती, तो बहुत से कैरेक्टर्स ऐसे थे जिनको आप ऑस्कर अवार्ड दे सकते हैं। या अगर इसका कोई नोबेल प्राइज होता मुनाफिकत का तो वो मिल सकता था। अगर जो मुनाफिकत यहाँ डिस्प्ले की गई है आज पाकिस्तानी सिस्टम की, इसके ऊपर अगर कोई निशाने हैदर हो सकता था तो वो निशाने हैदर जो है वो आज दिया जा सकता था। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे। इन चीजों में ना पड़ा करें, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है, आपको बेवकूफ बनाने के लिए इस किस्म की चीजें शायरों ने जो है वो छोड़ी हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो ड्रामा अनफोल्ड हुआ, पहले आप ये देखें कि 5 अगस्त 2023 को जब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने एक नया एक्सक्यूज खड़ा कर दिया कि ओहो हो, डिजिटल सेंसस हमारा आ गया है, डिजिटल सेंसस के रिजल्ट आ गए हैं, इसको हमने अडॉप्ट करना है, आइन की हमारी जिम्मेदारी है, इसको अडॉप्ट कर लिया, तो इसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल थी। आज वही पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम इलेक्शन की तारीख मान रहे थे। पहले देखें, मुनाफिकत नंबर 1, इसके ऊपर स्टार लगाएं, ट्रिपल स्टार। तो बहरहाल वहां पर एक एक्सक्यूज खड़ा कर दिया गया कि अब हमें डीलिमिटेशन करानी है। ओहो हो, अल्लाह ताला का भी हुक्म है, आइन की भी खिलाफ वर्जी हो जाएगी।
17 सितंबर 2023 को काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस बन गए सुप्रीम कोर्ट के। मैंने एक से ज्यादा वीलॉग में कहा था कि काजी, क्योंकि उमर अता बंदयाल साहब ने ये पिटिशंस 90 दिन के कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट में इलेक्शन करवाने वाली टेकअप ही नहीं की। उन्होंने मेरा ख्याल है इसके हवाले से बेंच बनाया ही नहीं था, और वो आखिरी वक्त तक हमें इंतजार था जब वो जा रहे थे। मैंने आपको बाज वीलॉग्स में कहा था कि अब उनके जाने में 3 दिन रह गए हैं, 4 दिन रह गए हैं, उन्होंने अभी तक इसको टेकअप नहीं किया। और इसका लगता है कि काजी फायज ईसा साहब से ये बाद में ये फैसला जो है वो करवाया जाएगा। और मैंने इसकी ये लॉजिक भी एक्सप्लेन की थी कि इस सारी एक्सरसाइज का मकसद ये था, ये जो डिजिटल सेंसस का शोशा छोड़ा गया, डिलिमिटेशन की बात छोड़ी गई, फिर उमर अता बंदयाल साहब को मजबूर किया गया कि वो इस पिटिशंस को एड्रेस ना करें, और उनको पावर करवा दिया गया कि आप एड्रेस अगर करेंगे तो आपको नुकसान ही होगा, फायदा कोई नहीं होगा, और आपकी बात कोई नहीं मानी जाएगी। तो जब इसको टेकअप नहीं किया गया, इसका मकसद था टाइम बाय करना। उस टाइम बाय करने के दरमियान में क्या किया गया मैं भी आपको एक्सप्लेन करता हूं। लेकिन मैंने ये कम से कम आपको जरूर कह दिया था, जहां बहुत सी चीजें मेरे एनालिसिस में गलत भी हो जाती हैं, मेरे पास कोई जामे जम या कोई सामरी की किताब तो नहीं है, मैं एनालिसिस ही ऑफर करता हूं। वहां ये मैंने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर एनालिसिस दिया था कि काजी फायज ईसा साहब किसी स्टेज के ऊपर इलेक्शन की तारीख दे देंगे, वो इसमें एक बहुत बड़े हीरो बन जाएंगे। और चूंकि बेसिक असम्पशन ये है कि पाकिस्तान के लोगों के माथे के ऊपर बहुत बड़ा चे लिखा हुआ है, सब बेवकूफ है, उसके बाद लोग कहेंगे काजी साहब ने को बहुत बड़ी यहाँ पर चीज करके दिखाई है, उन्होंने आइन को सपोर्ट किया। आज बुनियादी तौर पर काजी फायज ईसा साहब ने यही ड्रामा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फ्लोर के ऊपर करने की कोशिश की। लेकिन ये टोटल स्क्रिप्टेड ड्रामा था। इसके कुछ डायलॉग मैं आपको दरमियान में सुना देता हूं। पहला तो यह है कि काजी फायज ईसा साहब ने एक से ज्यादा दफा, ये 2-3 दफा, और ये उन्होंने 24 अक्टूबर को भी जो प्रोसीडिंग हुई थी, जब पहली दफा इस केस को सुना गया, तो उन्होंने इसका सारा मलबा और इल्जाम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी पे फेंकने की कोशिश की, और ये सवाल उठाया कि प्रेसिडेंट डॉक्टर अलवी ने एक हतमी तारीख क्यों नहीं दी। मैंने देखा सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, वीलॉग्स में बहुत से लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि अल्टीमेटली ये साबित हुआ कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बड़े खराब हो गए, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी को, चूंकि इमरान खान भी कहते रहे कि उनको तारीख दे देनी चाहिए थी, उन्होंने तारीख नहीं दी। और जिस तरह से पाकिस्तान में एक इंटेलेक्ट की या नॉलेज की या डिस्कोर्स की कंस्ट्रक्शन है, उसमें ऐसा लग रहा है कि डॉक्टर आरिफ अलवी कोई ने बड़ा कोई जुर्म किया, कोई बड़ा जुल्म किया, आरिफ अलवी तारीख दे सकते थे। आरिफ अलवी कभी भी तारीख नहीं दे सकते थे। ऐसे हालात, ऐसा माहौल, ऐसा ढांचा बना दिया गया था कि आरिफ अलवी तारीख नहीं दे सकते थे। और अगर आरिफ अलवी तारीख दे भी देते, हम गुस्से में जरूर कहते हैं खार में कि तारीख नहीं दी, आरिफ अलवी डर गए, बहादुर हो गए, कमजोर हो गए, सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। लेकिन अगर डॉक्टर आरिफ अलवी तारीख दे देते, तो यही सुप्रीम कोर्ट जो है ये डॉक्टर आरिफ अलवी की तारीख के ऊपर कह रही होती कि उनको तारीख वो नहीं दे सकते थे। पूरी डिस्कशन और डायलॉग उलट दिया जाता। मुनाफिकत इसी को कहते हैं। तो बहरहाल उनके ऊपर गुस्सा इसलिए निकालते हैं काजी फायज ईसा साहब, एज यू नो फुली वेल, कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक गलत हरकत की जब उन्होंने काजी फायज ईसा के खिलाफ उनके लंदन अपार्टमेंट्स में, नोइंग फुली वेल कि वो एस्टेब्लिशमेंट की साजिश है, उन्होंने एक रेफरेंस भेजा था। ये वो चीज़ है जिसके बाद में इमरान खान कह चुके हैं कि हमें वो रेफरेंस नहीं भेजना चाहिए था। ये तो किसी की लड़ाई में ये पीटीआई शामिल हो गई थी। बहरहाल काजी फायज ईसा साहब का जो बुनियादी गुस्सा है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के ऊपर, वो ये है कि उन्होंने मेरे खिलाफ रेफरेंस क्यों भेजा। ये और बात है कि आई एम नॉट श्योर एनालिटिकली स्पीकिंग कि अगर प्रेसिडेंट और इमरान खान काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ लंदन के फ्लैट्स और अपार्टमेंट का रेफरेंस नाम भेजते, तो क्या फिर भी काजी फायज ईसा साहब की जो परफॉर्मेंस है एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो कोई ज्यादा बैलेंस होती, न्यूट्रल होती, ज्यादा इंसाफ की बेसिस पे फैसले करते? आई एम नॉट श्योर ऑफ दैट। लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और इमरान खान ने काजी फायज ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस भेजा था, जाहिर है उससे वो गलत भेजा था, वो नहीं भेजना चाहिए था, उससे तलखियों में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ। तो काजी साहब जब प्रेसिडेंट के ऊपर फायर करते हैं और तोपों का रुख उनकी तरफ खोलते हैं, तो उसकी और कोई वजह नहीं है, उसे कोई इलेक्शन का इंटरेस्ट उनका नहीं है। मैं भी आपको साबित करता हूं। उसका सिर्फ मकसद यह है कि उन्होंने मेरे लंदन के अपार्टमेंट्स का रेफरेंस जो है वो भेजा था इन्वेस्टिगेशन के लिए। मेरे खिलाफ केस जो है उन्होंने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का खोला था। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा मैं आपको और इसमें एक्सप्लेन कर दूं। अच्छा, एक जो है ना, ये जो सारे लोग कहते हैं कि भी वो इमरान खान ने भी काजी डॉक्टर अलवी को कहा था, तो डॉक्टर अलवी, ये सही है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को शायद कत्ल नहीं किया जा सकता था, उन्हें अगवा नहीं किया जा सकता था, वो इमरान रियाज की तरह गुम नहीं हो सकते थे, उनके साथ शहीद अरशद शरीफ वाला सलूक नहीं हो सकता था, उनके साथ शहबाज गिल, डॉक्टर शहबाज गिल वाला या आजम सवाती वाला हाल उनका नहीं हो सकता था, उन्हें अयाज अमीर की तरह सड़कों पर मारा नहीं जा सकता था। लेकिन मत भूलिए कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी का एक
एक खानदान भी है, डॉक्टर आरिफ अलवी की एक बीवी भी है, उनके बेटे बेटियां भी होंगे, उनका एक कारोबार भी है, उनके और भी बहुत से रिलेशनशिप होंगे, उनके टैक्स के भी मामला होंगे, उनका एक बिजनेस भी होगा। और फिर उनको ये बावर करवा दिया गया था कि उन्होंने जो कुछ इससे पहले किया है हर चीज का उनका रास्ता रोक दिया गया था। तो जब प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी पे इस वक्त बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म हो रही है, क्रिटिसिज्म तो आपका राइट है करने का, हम भी कर लेते हैं कभी कभी, लेकिन अपनी इंटेलिजेंस की इंसल्ट, डोंट इंसल्ट योर इंटेलिजेंस फॉर सेइंग दिस थिंग कि प्रेसिडेंट अगर ऐसा कर देता तो कोई फर्क पड़ता। प्रेसिडेंट कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता था जिससे कोई फर्क पड़ता। ये इसको बहुत, अगर आपको ये चीज नहीं समझ आ रही तो फिर आपको अभी तक पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और पावर डायनामिक्स जो है वो समझ नहीं आ रहे। काजी फायज ईसा साहब ने एक डायलॉग किया दरमियान में आज इलेक्शन कमीशन के वकील जनाब सजील सवाती साहब से, जब उन्होंने कहा कि हमने 11 फरवरी 2024 की तारीख इलेक्शन कमीशन ने मुकर्रर कर दी है, हम इलेक्शन करवा सकते हैं क्योंकि सेकंड संडे है वो फरवरी के महीने का वगैरह वगैरह। तो उस पर काजी फायज ईसा साहब ने, चीफ जस्टिस ऑनरेबल ने सजील सवाती साहब से पूछा कि क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को आपने उनसे मशवरा कर दिया है। उस पर सजील सवाती साहब ने, जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं, उन्होंने कहा जी एज पर दी अमेंडेड इलेक्शन एक्ट हमारा तो उनसे मशवरा करना बनता ही नहीं है, ये तो एज पर लॉ है ही नहीं है, उनका मैंडेट नहीं बनता। इस पे काजी फायज ईसा साहब जलाल में आ गए, गुस्से में आ गए चीफ जस्टिस की हैसियत से। उन्होंने कहा किस तरह की बात कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन भी पाकिस्तानी है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी पाकिस्तानी है। इसी चीज को मैं कहता हूं कि इस पे ऑस्कर अवार्ड, इस परफॉर्मेंस के ऊपर काजी फायज ईसा साहब को ऑस्कर अवार्ड मिलना चाहिए। ये बात है करने वाली कि वो भी पाकिस्तानी या पाकिस्तानी, ये वो इलेक्शन कमीशन है जिसने खुल्लम खुल्ला स्टार्टिंग फ्रॉम जनवरी फरवरी 2022 से खुल्लम खुल्ला तमाम आइन की, तमाम कानून की खिलाफ वर्जी की, बोल के, एक्शंस के जरिए, लिख के। प्रेसिडेंट दुहाई देता रहा, जब प्रेसिडेंट ने कहा कि मुझे तारीख के लिए, प्रेसिडेंट ने फौरी तौर पे जब असेंबली 9-10 अगस्त को डिसॉल्व की ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, तो पहला काम ये किया प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने 2-3 दिन के बाद कि उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मीटिंग के लिए बुलाया, तारीख सेट करने के लिए। उसके हवाले से उन्होंने ट्वीट भी किया, खत भी उन्होंने लिखा। क्या उसका अंजाम हुआ? इसी इलेक्शन कमीशन ने उनको शटअप कॉल दी, उन्हें कहा कि जनाब नया एक्ट बन चुका है, एक नया फजूल किस्म का एक एक्ट बनाया गया, इलेक्शन अमेंडेड एक्ट, उसका सेक्शन 57 अमेंड किया गया। अब और फिर उसके बाद हुक्म मानने से इनकार कर दिया। फिर प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने जब लॉ मिनिस्टर और लॉ मिनिस्ट्री की, जो कि उनको कोई एक्शन करने से पहले एडवाइस लेनी थी, लीगल एडवाइस मांगी, तो उन्होंने कहा जी आपका तो रोल ही नहीं बनता, आप तारीख नहीं दे सकते। लेकिन सिर्फ इलेक्शन कमीशन और लॉ मिनिस्ट्री नहीं थे, पाकिस्तान के अंदर 74 किस्म के बिके हुए किराए के टट्टू मीडिया के एंकर पर्सन भी थे, बहुत से और लोग भी थे, सहाफ़ी भी थे, एडिटर भी थे, कॉलम लिखने वाले भी थे, सियासतदान भी थे, सो कॉल्ड सिविल सोसाइटी के जुदागड़ी भी थे, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन वाले लोग भी बैठे हुए थे, जो सब ये कह रहे थे कि प्रेसिडेंट तारीख नहीं दे सकता। ठीक है, अब इस स्टेज के ऊपर अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऑनरेबल काजी फायज ईसा साहब दर हकीकत एज चीफ जस्टिस एक्ट करते, तो पहला काम उनको ये करना चाहिए था कि उन्हें मिनिस्ट्री ऑफ लॉ, मिनिस्टर ऑफ लॉ, उनके जो अफसरान हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के, जिन्होंने एडवाइस टेंडर की थी, बिकॉज आज काजी फायज ईसा साहब एक डिफरेंट इंटरप्रिटेशन कर रहे थे सारी चीजों की। आज काजी फायज ईसा साहब चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, इलेक्शन कमीशन की और इन सारे जुदागड़ियों की, इन सारे सहाफियों की, इन सारे वकीलों की इंटरप्रिटेशन की नफी कर रहे थे। तो नफी सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि पाकिस्तान के लोग बेवकूफ हैं, और वो ऑन रिकॉर्ड में ये ला रहे हैं कि एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, बिकॉज काजी फायज ईसा साहब को अच्छी तरह से पता था कि एज पर कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन की तारीख देनी है, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन की तारीख देते हुए इलेक्शन कमीशन की सिर्फ लॉजिस्टिक को थोड़ी बहुत डिस्कशन कर सकता है, इलेक्शन कमीशन ने तारीख नहीं देनी। तो अगर काजी फायज ईसा साहब वाकई बिलीव करते हैं उस चीज के अंदर जिसका उन्होंने इजहार करने की कोशिश की है, तो फिर उन्हें यह नहीं कहना था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमिश्नर प्रेसिडेंट दोनों पाकिस्तानी हैं और आप जाएं उनके दरवाजे के ऊपर खटखटाएं, उनसे जाके मशवरा करें। ये तो बेवकूफ बनाने वाली बात है ना, ये तो बच्चों को यानी बहराने वाली बात है ना। असल बात तो ये करने वाली थी कि उनको ये कहना था, बड़ी उनको सख्त एक्शन लेना था। एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनके सामने एक कॉन्स्टिट्यूशनल वायोलेशन है, वो रियलाइज कर चुके हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल वायोलेशन हुई है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायोलेशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने की है, इलेक्शन कमीशन के स्टाफ ने की है, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने की है, मुख्तलिफ वकीलों ने की है, बहुत से और लोगों ने की है। उनको तो the chief justice has to take them to task rather than saying this thing कि वो भी पाकिस्तानी और आप भी पाकिस्तानी। बहरहाल ये तो एक चीज हो गई। अब आगे आ जाते हैं, मैं आपके सामने और फैक्ट्स रखता हूं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने और तहरीक इंसाफ ने जो अगस्त में, मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के आबिद जुबैरी साहब की जो पिटिशन है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने 16 या 17 अगस्त 2023 को आ गई थी, जिसमें 90 दिन के कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट के अंदर इलेक्शन की तारीख मांगी गई और सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन मांगी गई थी। उस वक्त चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदयाल साहब, ये अगस्त की मैं बात कर रहा हूं, जिन्होंने चले जाना था 17 सितंबर को और प्रैक्टिकली 14-15 सितंबर के बाद उन्होंने काम नहीं करना।
آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک نہیں دو نہیں، میں نے کم از کم 3-4 ویلاگس میں یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی تھی کہ پورا ایک اسکرپٹ اور ایک پلان ہے الیکشن کی تاریخ نہ دینے کا. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے انٹروین کرنا تھا، اگر وہ انٹروین کر سکتی تھی، اگر اس کے پاس حق تھا، ادھیکار تھا، طاقت تھی، کیپیسٹی تھی، تو پھر اس کو انٹروین اگست کے مہینے میں شروع کر دینا چاہیے تھا. لیکن عمر عطا بندیال آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس کو دی پاورز دیٹ میٹر ان پاکستان نے گن پوائنٹ پہ یہ باور کروا دیا کہ خبردار، ابھی ہم بالکل آپ نے اس کو ٹیک اپ نہیں کرنا. اور اپنی ریٹائرمنٹ اور اپنی آخری سیریمنی تک عمر عطا بندیال صاحب نے، میرا نہیں خیال کہ انہوں نے اس کو ٹیک اپ کیا یا کوئی بینچ انہوں نے بنایا. ٹھیک، ایک تو پہلا پوائنٹ اس کو ذہن میں رکھیے. ٹھیک ہے. اور اصل میں جب الیکشنز، جب اسے کہتے ہیں اسمبلیز پروونشل اور نیشنل ختم ہو گئیں، جب شہباز شریف صاحب نے ختم کی اور پریزیڈنٹ نے اس کو نوٹیفائی کیا، تو یہ تو ساری دنیا کو پتا تھا، بچے بچے کو پتا تھا کہ اس حساب سے لاسٹ ڈیٹ جو ہے پاکستان میں الیکشن کروانے کی وہ 9 نومبر ہو سکتی ہے. 9 نومبر کے اندر 90 ڈیز کی لمٹ جو ہے وہ پوری ہو جاتی تھی. آج ہم کھڑے ہیں 2 نومبر 2023 کو، ایک ہفتہ رہ گیا. تو میں نے آپ کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ پورا پلان اور اسکرپٹ یہ ہے کہ چیزوں کو اس طرح سے کھیلا جائے، اس طرح سے مینج کیا جائے کہ اس کی لمٹ ہی ختم ہو جائے، اور پھر اگر کہیں یہ پٹیشن آئے بھی تو وہ کہیں گے جی اب تو ہم کروا ہی نہیں سکتے. اور یہی صورتحال ہے کہ جب اب پٹیشن سپریم کورٹ نے فائنلی ٹیک اپ کی ہے، تو سپریم کورٹ نے 24 اکتوبر کو ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب پہلی دفعہ اسے ٹیک اپ کیا تو ساری وکلا سے پوچھا کہ ابھی کیا ہو سکتے ہیں الیکشن، تو سب نے کہا کہ اس سٹیج کے اوپر 9 نومبر سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے. تو پلان ہی یہ تھا کہ اس کو اتنا لٹکا دیا جائے. پہلے عمر عطا بندیال صاحب نے اس کو نہیں لیا. اب آ جائیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب. قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، اچھا کچھ اور فیکٹس بھی ذہن میں رکھنے بہت ضروری ہیں. پریزیڈنٹ الوی نے ایک لیٹر بھی لکھا، میٹنگز بھی مانگی چیف الیکشن کمشنر سے، تاریخ کے لیے مشورہ کیا، ان کو شٹ اپ کال دے دی گئی. آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اطہر من اللہ صاحب جو ہیں، یہ فرما رہے تھے کہ تاریخ پریزیڈنٹ کو دے دینی چاہیے تھی، پریزیڈنٹ نے کوئی حتمی تاریخ نہیں دی. پریزیڈنٹ نے تو پھر جس طرح کہ عابد زبیری صاحب نے وہاں پہ کہا، جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے ابھی بھی آؤٹ گوئنگ پریزیڈنٹ ہیں، کہ پریزیڈنٹ نے تو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی تاریخ دی تھی نا، اور پھر پنجاب کی تاریخ تو خود سپریم کورٹ پاکستان اور پریزیڈنٹ دونوں نے دے دیا. پھر مے کی تاریخ دی تھی، تو اس کا کیا رزلٹ نکلا؟ اس کو مانا الیکشن کمیشن نے. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں کوئی سپائن ہو، کوئی ریڑھ کی ہڈی ہو، اگر سپریم کورٹ آف پاکستان واقعی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، تو جس بندے کو ان کو پکڑنا ہے، جس ایک بندے کو پکڑ کے جس کی ان کو اگزامپل بنانی ہے، وہ ہیں جناب چیف الیکشن کمشنر اور ان کا سارا سٹاف، راجہ سکندر سلطان. بٹ آف کورس یو نو فلی ویل کہ ایسا نہیں ہوگا. اچھا، اب آپ یہ دیکھیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس بن جاتے ہیں، آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان، کب؟ 17 ستمبر 2023 کو. اور سب سے امپورٹنٹ جو ایشو ہے پاکستان کے لیے، آئین کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے، ریاست کے مستقبل کے لیے، کنسنسس کے لیے، آنے والے جو پولیٹیکل کرائسس اور بحران ہیں ان کو ڈیل کرنے کے لیے جو کھڑے ہو رہے ہیں اس ریاست کے لیے، جو ان کی ذمہ داری بنتی تھی، وہ یہ تھی کہ پہلی پٹیشن جو ان کو لینی چاہیے تھی وہ 90 ڈیز کی کانسٹیٹیوشن لمٹ کی. یعنی اگر 17 ستمبر کو اٹھاتے تو 18 کو ان کو پہلی جو چیز لگانی چاہیے تھی، بینچ بنانا چاہیے تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، فل کورٹ ان کو بینچ بنانا چاہیے تھا. اس لیے کہ جب پنجاب اور خیبر پختونخوا کی بات ہو رہی تھی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جناب سردار طارق مسعود صاحب اور بہت سے جو جسٹس ان سے الائنڈ ہیں، وہ سارے فل کورٹ ڈیمانڈ کرتے. وہ کہتے ہیں کہ اس ایشو کے اوپر، الیکشن کے اوپر فل کورٹ بننا چاہیے. اس وقت میرا خیال ہے ڈان کے ادارے بھی کہتے تھے کہ فل کورٹ بننا چاہیے، ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز بھی کہتی تھی کہ فل کورٹ بننا چاہیے، ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں کہتی تھی فل کورٹ بننا چاہیے. لیکن انہوں نے 3 ممبر بینچ بنایا جس میں وہ خود ہیں، ان کے ساتھ اطہر من اللہ صاحب ہیں، اور وہ ان کے ساتھ جسٹس امین الدین خان صاحب. لیکن کب بنایا انہوں نے؟ 24 اکتوبر کو اس کی پہلی ہیئرنگ ہوئی. کب بنے قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس؟ 17 ستمبر کو میرے خیال بنے، 17 سپٹمبر 2023 کو. پہلی پٹیشنز انہوں نے کیس کون سے لگائے؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا. پھر ان کا کس میں انٹرسٹ ہوا؟ فیض آباد کے دھرنے کا. دونوں فضول کیس ہیں، دونوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اس سٹیج کے اوپر جہاں ہم تاریخ میں جس نہج کے اوپر جس سٹیج پہ ہم کھڑے ہیں، وہاں نہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کو پہلے ہونا چاہیے تھا، نہ دھرنے کی کوئی امپورٹنس تھی کیس کے سننے کی. یہ صرف آپٹکس ہیں، یہ صرف بہلایا جا رہا ہے، یہ صرف لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، صرف اٹینشن کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. جو سنگل موسٹ امپورٹنٹ چیز تھی جسے سپریم کورٹ پاکستان کو ایڈریس کرنا چاہیے تھا، اور وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، آنریبل قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے پہلے عمر عطا بندیال صاحب کو کرنا چاہیے. اپنے آپ سے پوچھیں کیا وجہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب نے 16-17 اگست کو جب ان کے سامنے یہ مسئلہ آ گیا تھا، جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی پٹیشن آ گئی تھی، اس وقت انہوں نے اس کو ٹیک اپ نہیں کیا؟ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ کیا بیوقوف بنا رہے ہیں کسی کو؟ اور اس کو پھر 24 اکتوبر کو ٹیک اپ کرتے ہیں، جب یہ، اور 24 اکتوبر کو بھی اس کا پھر اگلے دن فیصلہ کر دینا تھا تاریخ کا. وہاں پر بھی یہ ہے کہ تاریخ نہیں دی، نوٹسز ایشو کر دیا. اور اس سٹیج کے اوپر عابد زبیری صاحب نے، آئی تھنک دی ون لائر whom I have respected، جن سے میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی، کبھی ہینڈ شیک نہیں ہوا، کبھی میری ان سے فون پہ بات بھی نہیں ہوئی، ملاقات بھی نہیں ہوئی فیس ٹو فیس. عابد زبیری صاحب نے پچھلے پورے 1-1.5 برس میں جس طرح سے، جس انٹیگریٹی کے ساتھ
اور جس مورل کریج کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے دیٹ از unparalleled فار دا لیگل ہسٹری آف پاکستان. پر عابد زبیری صاحب نے 24 اکتوبر کو بھی چیف جسٹس صاحب سے یہ التجا کی تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہ یہ جو ڈیجیٹل سینسس کو اڈاپٹ کیا ہے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے, کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ CCI کی جو تشکیل ہوئی ہے یہ غیر قانونی ہے, غیر آئینی ہے. انہوں نے سب ان کو ایکسپلین کیا تھا اس کو آپ قلعدم قرار دیں. انہوں نے اس کو کہا ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا ان سے پیراوائز کامنٹس فوری طور پہ مانگیں الیکشن کمیشن سے. انہوں نے کہا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ بہت جلدی الیکشن کی تاریخ جو ہے آ جائے گی. یہ بات چھپ چکی ہے, آپ جائیں ڈان کی سٹوری نکالیں 24 اکتوبر 2023 کی, وہاں آپ کو یہ سب کچھ لکھا ہوا مل جائے گا. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب اس کو نہیں لیا, اب اس سٹیج کے اوپر یہ کہنا کہ پریزیڈنٹ کو تاریخ دے دینی چاہیے تھی, اور اس کے بعد بہت سے نادان معصوم لوگوں کا سوشل میڈیا کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر, ویلاگس کے اندر یہ کہنا کہ پریزیڈنٹ تاریخ دے دیتے. بھائی اپنے آپ کو بے وقوف کیوں بنا رہے ہیں آپ؟ Why are you insulting your intelligence and allowing yourself to be manipulated by these people? کیوں اپنے آپ میں حیران ہوں کیوں کر رہے ہیں آپ؟ اچھا, اب یہ جو چیز اچیو کی گئی ہے وہ کیا ہے؟ یہ جو ساری ٹائم بائنگ کی گئی تھی اس کے دو بنیادی مقاصد تھے. ایک تو یہ تھا کہ وقت بائے کیا جائے الیکشن انجینئرنگ کے لیے تاکہ تحریک انصاف کے مزید لوگوں کی کنفیشنل پریس کانفرنسز کروائی جائیں, ٹی وی پروگرام کروائے جائیں, لوگوں کو ہٹایا جائے. عمران خان کی گرفتاری بھی آپ کو پتہ ہے انہی دنوں میں ہوئی ہے, اراؤنڈ 5 اگست میرا خیال عمران خان کی گرفتاری ہوئی ہے. تو عمران خان کو گرفتار رکھ کے اس کو پبلک سے دور کر دیا جائے, PTI کا مومنٹم جو ہے وہ توڑا جائے, اور نئی نئی پارٹیاں, نئے نئے دھڑے کھڑے کیے جائیں. جیسے آپ دیکھا کہ بہت سے لوگوں کو استحکام پاکستان پارٹی کے اندر جو ہے وہ داخل کیا گیا. تو پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کے لیے جو ایڈیشنل ٹائم چاہیے تھا, یعنی نومبر کے الیکشن تک یہ محسوس کیا گیا کہ 9 نومبر کے تک جو دن ہے 90 دن کے, اس میں سفیشینٹ پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں ہو سکے گی. اس پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے وقت چاہیے تھا, یعنی اس کے لیے آپ نے سارا وقت لے لیا نا, آپ نے اگست لے لیا, سپٹمبر لے لیا, اکتوبر لے لیا, نومبر لے لیا, دسمبر لے لیا, جنوری لے لیا آپ نے, اور اب آپ نے فروری کے بھی دن میں, تو آپ نے 5-6 مہینے لے لیے اس پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے, الیکشن کروانے کے لیے, جس کے درمیان جس کے رزلٹ جو ہیں وہ آپ کے سامنے بالکل آ رہے ہیں. دوسری چیز یہ تھی کہ جو ڈیلیمیٹیشن کروائی گئی ہے جس کے بارے میں کوئی شفافیت نہیں ہے, اور اس کے بارے میں صرف الیکشن کمیشن کی گاہے بگاہے کوئی پریس ریلیزز اور کچھ انفارمیشن اخبارات میں آ جاتی ہے, اور کوئی سفیشینٹ ڈبیٹ پاکستان کے میڈیا میں اور پولیٹیکل سرکلز میں اس ڈیلیمیٹیشن میں کہ یہ الیکشن کمیشن نے کس طرح سے ڈیلیمیٹیشن کی ہے, اور اس کا الیکٹورل ڈسٹرکٹس کے اوپر اور ریزلٹس ممکنہ جو ہیں جیری مینڈرنگ اس کے اندر کس طرح کی ہو رہی ہے, کوئی ڈبیٹ نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی ڈبیٹ آپ کو نظر نہیں آ رہی. یہ دو مقاصد جو ہیں ان کو حاصل کرنا تھا. الیکشن کیوں کروائے جا رہے ہیں؟ الیکشن تھوڑا اس لیے کروائے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کی کوئی بڑی پرواہ ہے, یہ پاکستان کے لوگ میٹر کرتے ہیں. الیکشن تو اس لیے کروائے جا رہے ہیں کہ مغرب کی وہ طاقتیں, حکومتیں اور انسٹیٹیوشن, فائنینشیل آرکیٹیکچر کے انسٹیٹیوشن اور پولیٹیکل سپورٹ کے انسٹیٹیوشن, جس سے اس رجیم کو سپورٹ چاہیے, ان کا اپنا اندرونی مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسی حکومت اور سسٹم کو بہت دیر تک سپورٹ کرتے ہوئے اپنے سیاسی ڈھانچے کے اندر گندے ہو جاتے ہیں. بیکاز وہاں پر ان سے یہ سوال میڈیا پوچھتا ہے کہ بھائی آپ فلاں حکومت کو XYZ کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہاں الیکشن نہیں ہو رہے, تو انہیں پھر کہنا پڑتا ہے کہ وہاں الیکشن ہوں گے. تو پاکستان کے جو یہ مینجڈ اینڈ رگڈ الیکشن ہوں گے فروری کی 8 تاریخ کو, اس کو فوری طور پہ مغرب کے کی انسٹیٹیوشن, یورپین یونین, امریکہ, برطانیہ ویلکم کر لیں گے. وہ کہیں گے the people have spoken, الیکشن ہو گئے ہیں, یہ بڑا اچھا ہو گیا ہے, پاکستان میں ڈیموکریسی ریسٹور ہو گئی ہے, ڈیموکریسی کا پروسیس آگے چل گیا ہے, اور فوری طور پہ تالیاں ماریں گے, اس کو ویلکم کر دیں گے. اور جو اگر الیکشن آبزرورز بھی آئیں گے وہ بھی کہیں گے کہ ان کو تھوڑی بہت بے قاعدگیاں ملیں, کوئی زیادہ بے قاعدگیاں نہیں تھیں. اور پھر جو لوگ اعتراض کریں گے کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے, وہ کہیں گے یہ براؤن لوگ جو ہوتے ہیں, یہ ہندوستان پاکستان کے جو لوگ ہیں خاص کر کے, یہاں انسٹیٹیوشنز کمزور ہیں, یہاں بھی 100 سال اور لگیں گے, یہ لوگ ابھی ان کی سینسیبلٹی نہیں ہے. اچھی بات یہ ہے کہ الیکشن ہو گئے ہیں, ایک نئی گورنمنٹ بن گئی, لیکن ایک اور بھی بہت بڑی یہاں ریکوائرمنٹ ہے سلیکشن کرنے کی. اس الیکشن کے نتیجے میں ایک ایسی ایکسیپٹیبل پولیٹیکل ارینجمنٹ کھڑی کرنی ہے جو ایک طرف تو اسٹیبلشمنٹ کے مکمل کنٹرول میں ہو, دوسری طرف سے وہ پولیٹیکل فیس چاہیے جو ہندوستان کے ساتھ ایک سرٹن قسم کی جو انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ پیدا کر سکے گا, جس میں ہندوستان کوئی کوئڈ پرو کو نہیں کر سکتا, بیکاز ان کی اپنی انٹرنل پالیٹکس اس کی اجازت نہیں دیتی کہ وہ پاکستان کے ساتھ کوئی میننگ فل کنسیشنز کر سکیں, بیکاز ان کے اپنے ایشوز اور معاملات اس قسم کے ہیں. لوگوں کے ذہن میں اسرائیل کا بھی بہت سا معاملہ ہے, وہ تو اب حماس کی اور اسرائیل کی جو جنگ ہوئی ہے اس کے نتیجے میں جس قسم کے عرب اسٹریٹ پہ ممالک میں جذبات پیدا ہو گئے ہیں, جس طرح سے ایمبیسڈرز کو وڈرا کیا گیا ہے, ٹریڈ ریلیشن شپ سسپینڈ ہو گئے ہیں لاطینی امریکہ کے اندر, عرب دنیا میں,
تو اسرائیل کا معاملہ تو کھٹائی پہ پڑ گیا، لیکن وہ کبھی بھی پرنسپل ایشو نہیں تھا. پرنسپل ایشو ہے دی نیچر اینڈ ڈائریکشن آف ریلیشن شپ ود انڈیا، جس کا بڑا پریشر ہے پاکستان کے رجیم اور سسٹم پہ. اس کے لیے ایک ایکسیپٹیبل پولیٹیکل ارینجمنٹ اور فیس چاہیے جو حاصل کرنا ہے الیکشن. اب اس وقت آپ لوگ جو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں اپنے آپ کو بے وقوف نہ بناتے ہوئے؟ پہلی تو آپ سمجھیں کہ کیا ہوا ہے، جو کچھ ہوا ہے اس کو سمجھ جائیں کہ ٹوٹل اسکرپٹڈ ڈرامہ ہوا ہے، کوئی پازیٹیو کسی قسم کی دھیلے کی یہاں چیز نہیں ہوئی. یہی ان کو کرنا تھا، یہ ان کی ریکوائرمنٹ تھی جنہوں نے پوری کر لی. الیکشن کمیشن پاکستان نے جو ڈیلیمیٹیشنز کی ہیں اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کے میڈیا کی، وکلا کی، الیکشن آبزرور گروپس کی ذمہ داری ہے کہ جو ڈیلیمیٹیشن ایکسرسائز ہے اس کو ٹٹولیں، کھولیں، دیکھیں یہ کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جس طرح سے حبیب اکرم صاحب نے 2018 کے الیکشن سے پہلے ڈسٹرکٹ وائز، کانسٹیٹیوئنسی وائز جا کے سروے کیے تھے، اس طرح سے جو رائٹ مائنڈیڈ لوگ ہیں، خاص کر کے تحریک انصاف کے اپنے لوگ، اب باقی لوگوں کو چھوڑ دیں، آپ یہ گیلپ ویلپ کے چکر میں بالکل نہ پڑیں. جینون قسم کے سروے گروپس کریٹ کیے جائیں جو اکراس دا پاکستان بھی، اور مختلف جو الیکٹورل ڈسٹرکٹس ہیں ان کے اندر پبلک اوپینین کے سروے کریں، چاہے وہ ڈور ٹو ڈور کریں، چاہے وہ اس میں چھوٹے چھوٹے ہی وہ سروے ہوتے ہیں، 1000 2 3 ہزار کے، لیکن اس میں لوگوں کا نام اور ڈیٹا بھی اپنے پاس محفوظ رکھیں. فون پہ بھی ان سے بات کریں، مطلب ایک باقاعدہ کریں کہ اس محلہ، وہ محلہ، یہ اسٹریٹ، یہ، اور ایک کلیئر پکچر لوگوں کے سامنے لے کے آئیں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کے الیکٹورل جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں وہاں کیا صورتحال ہے، پنجاب میں کیا صورتحال ہے، کراچی میں کیا صورتحال ہے. تو اپنی ایک اوپینین اور اپنی ایک باڈی آف اوپینین، اپنی ایک باڈی آف نالج، ایک نیریٹو جو ہے وہ سامنے لے کے آئیں. شفیع صاحب کے گیلپ اور چیزوں کے اندر بالکل نہ پڑیں، وہ سارے کے سارے جعلی ہوتے ہیں سروے، اور وہ ایک خاص مقصد سے نیریٹو شیپنگ کے لیے، جس میں عمران خان کو 60% اور نواز شریف کو 30% کر کے یہ ساروں کو ملا کے دکھا دیتے ہیں کہ بلاول کتنے ہیں، اور سب کے مل کے عمران خان سے زیادہ ان کی ایکسیپٹیبلٹی ہوگی. وہ سارا فراڈ ہے، وہ آپ کو بیوقوف بنانے کے لیے کیے جا رہے ہیں. اس وقت جو میری کسی ذمہ دار شخص سے بات ہوئی تھی، جو ریاست کے اداروں کی اپنی انٹرنل اسیسمنٹ ہے وہ یہ کہ عمران خان کی پارٹی کی پاپولیرٹی 80% سے خاصی زیادہ ہے. جو فگر مجھے کوٹ کیا کسی ریسپانسبل شخص نے، ٹوٹلی آف دا ریکارڈ کچھ عرصہ، وہ تقریباً 86% کے قریب ایکسیپٹیبلٹی بنتی ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ بہت بڑا خطرہ ہے. اس 86% کو ریڈیوس کر کے لے جانا ہے کہیں کہ تب ابھی سوچتے نا کہ 120 کے قریب سیٹیں ملی تھی تحریک انصاف کو 2018 کے انتخابات میں. اس وقت گول یہ ہوگا کہ ان کو ریڈیوس کر کے 60-70 سیٹیں دے دی جائیں. پی ایم ایل این جس کی اس وقت کی حیثیت 20 سیٹوں سے زیادہ نہیں ہے، اس کو 50-60 سیٹیں دے دی جائیں. پی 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 کو کچھ اور سیٹیں دی جائیں، اور درمیان میں جہانگیر خان ترین صاحب کی پارٹی جو استحکام پاکستان پارٹی ہے اس کو بھی کچھ درمیان میں سیٹیں دے دی جائیں، تاکہ ایک کھچڑی پکا دی جائے. یہ اس وقت کا ایک گول ہے. تو ابھی آپ کا گول ہے کہ جہاں انہوں نے ایک کھچڑی پکائی ہوئی ہے، آپ لوگ اپنی ایک اسیسمنٹ کریں، اور اس کے اوپر اگر کوئی مخیر حضرات انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں امریکہ سے، برطانیہ سے، پولنگ کمپنیز بنانے کے لیے، چھوٹے چھوٹے گروپس کریٹ کرنے کے لیے، تو وہ کریں. بڑا سستا کام ہے. آپ نے یہ جو نیریٹو جعلی، منافقانہ، فریب اور مکر کا بنایا جا رہا ہے، اس کو آپ نے کاؤنٹر کرنا ہے اپنی ذہانت کے ساتھ، اپنی انٹیلیجنس سے. مت بھولیے کہ اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات جب انسان کو بنایا تو آپ کو دماغ اور کھوپڑی دی ہے. پاکستان کی ریاست نے آپ کی کھوپڑی کے اندر بھوسا بھرنے کی کوشش کی ہے مسلسل، اور جو آج یہ سارا ڈرامہ ہوا ہے اس کے اوپر جو میں کامنٹس دیکھ رہا ہوں وہ اسی کیٹیگری کے اندر جو ہیں وہ فال کرتے ہیں. تھینک یو.